کہ سر حشر ہے اذهبوا کی صدائیں، سنیں سر حشر ہے اذهبوا کی صدائیں، سر حشر ہے اذهبوا کی صدائیں، گنہگار کو آسرا کون دے گا، سر حشر ہے اذهبوا کی صدائیں، گنہگار کو آسرا کون دے گا، سر حشر گئے اذهبوا کی صدائیں، سر حشر گئے اذهبوا کی صدائیں، گنہگار کو آسرا کون دے گا، سر حشر گئے اذهبوا کی صدائیں، گنہگار کو آسرا کون دے گا، کہیں رب سلم کہیں رب سلم کہیں رب حبلی، کہیں رب سلم کہیں رب حبلی، نبی کے سوا یہ صدا کون دے گا۔ نعرہ تکبیر، ذرا ہاتھوں اٹھا کر نعرہ رسالت، اصلاح معاشرہ کانفرنس، شاعر اہل سنت جناب شمیم رضا فیضی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ۔ سر حشر ہے اذهبوا کی صدائیں، گنہگار کو آسرا کون دے گا۔ اب ایک شعر پڑھتا ہوں حضور سید صاحب چلا، میں آپ کی دعائیں چاہتا ہوں، ایک شعر ملاحظہ کریں مودی ٹی والو، میں پڑھ کے بتاتا ہوں، آپ کو سن کے بتانا ہے، سنیں شعر کہ جسے ظالموں نے جتنا ستایا، جسے ظالموں نے جتنا ستایا، اسے مصطفیٰ نے گلے سے لگایا، جسے ظالموں نے جتنا ستایا، اسے مصطفیٰ نے گلے سے لگایا، غریبوں کو عزت غریبوں کو عزت، یتیموں پہ شفقت، غریبوں کو عزت یتیموں پہ شفقت، غریبوں کو عزت یتیموں پہ شفقت، غلاموں کو رتبہ بھلا کون دے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت خواجہ کا ہندوستان۔ محبتوں کا شکریہ، جھوم کر ایک بار کہنا سبحان اللہ، اور محبتوں کے ساتھ کہنا سبحان اللہ۔ اب ایک شعر اور پڑھتا ہوں، علامہ جنید صاحب صلی اللہ، علامہ مفتی طاہر صاحب، منور بھائی اور منوری صاحب، سنیں ایک شعر، سنیں ملاحظہ کریں محبتوں کے ساتھ، ذرا ایک بار کہنا سبحان اللہ۔ ہے دنیا میں ایسا تو کوئی بتا دے، ہے دنیا میں ایسا تو کوئی بتا دے، مثال ایسی لا کے زمانہ دکھا دے، ہے دنیا میں ایسا تو کوئی بتا دے، مثال ایسی لا کر زمانہ دکھا دے، یہ رحمت ہے سرکار کی ورنہ پتھر، یہ رحمت ہے سرکار کی ورنہ پتھر، کہ بدلے میں دل سے دعا کون دے گا، یہ رحمت ہے سرکار کی ورنہ، کہ بدلے میں دل سے دعا کون دے گا، سر حشر گئے اذهبوا کی صدائیں، گنہگار کو آسرا کون دے گا۔ اب میں جو بات کہنے والا ہوں، جو شعر پڑھنے والا ہوں، ایک آل رسول کی موجودگی ہے، بس آپ سن رہے ہیں شہزاد رضا بلاگرز چینل پر، اگر آپ تو سبسکرائب سلامت رہے مصطفیٰ کا
मुस्तफा का घराना, इसी घर से पलता है सारा ज़माना। सलामत रहे मुस्तफा का घराना, इसी घर से पलता है सारा ज़माना। न चक्की चलेगी, न चक्की चलेगी अगर फातिमा की, न चक्की चलेगी अगर फातिमा की। खिला कौन देगा, पिला कौन देगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मोहतरम जनाब शमीम रजा फैजी, इस्लाहे माशरा कॉन्फ्रेंस। देखिए भाई बड़ा अच्छा शेर पढ़ा गया। नारे तकबीर, जरा हर हाथ उठे। नारे रिसालत, इस्लाहे माशरा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत फैजाने गौसे आज़म। कि सरे हश्र गए इज़हबू की सदाए, गुनहगार को आसरा कौन देगा। और एक शेर और पढ़ता हूँ, मनक़बत का मिलाजा करें मोहब्बतों के साथ। जरा एक बार कह दें या हुसैन, और जरा मोहब्बतों के साथ कह दें या हुसैन। मिलाजा करें। खुदा की कसम ऐ हुसैन खुदा की कसम ऐ हुसैन बिन हैदर, फकत तुम ही तुम हो वो सिबते पैगंबर। खुदा की कसम ऐ हुसैन बिन हैदर, फकत तुम ही तुम हो वो सिबते पैगंबर। अरे नबी की शरीयत, नबी की शरीयत, नबी की शरीयत पे सारा घराना, नबी की शरीयत पे सारा घराना। लुटा कौन देगा, कटा कौन देगा। नबी की शरीयत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत ख्वाजा का हिंदुस्तान। या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। नबी की शरीयत पे सारा घराना, लुटा कौन देगा, कटा कौन देगा। सरे हश्र गए इज़हबू की सदाए, गुनहगार को आसरा कौन देगा। आप सुन रहे हैं शहजाद रजा। ब्लॉगर्स चैनल पर अगर आपको अच्छे लगे तो सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। क्योंकि कल टाटा में दो जलसे मैंने ले लिए थे, इत्तेफाक से दोनों जलसे का माइक बड़ा खराब था, ठीक है, और जिसकी वजह से मेरी आवाज थोड़ी सी मुतासर। पहला सुने शेर। कि लगा हो जहां चारों जानिब से फकीरा, लगा हो जहां चारों जानिब से फकीरा, जहां से वो दुश्वार लेना भी खतरा, जहां से है दुश्वार लेना भी खतरा। सिवा मेरे ख्वाजा, सिवा मेरे ख्वाजा कि उस वक्त फैज़, सिवा मेरे ख्वाजा कि उस वक्त फैज़। कटोरे में सागर बुला कौन देगा, सिवा मेरे ख्वाजा कि उस वक्त फैज़। कटोरे में सागर देगा। सरे हश्र गए इज़हबू की सदा। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम एमडी शहजाद रजा। ये मेरे लाइफ टाइम का फर्स्ट ब्लॉग है, तो प्लीज़ आप लोग एक छोटे क्रिएटर को जानते हैं, फेमस होने के लिए बहुत सारे क्रिएटर का जरूरत पड़ता है, तो प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करिए। मैं एक छोटे से गांव से ब्लॉग करता हूं, तो मेरे गांव का नाम चैनपुर है, और मेरे एजुकेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं अभी मैट्रिक पास किया हूं।